चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये एक सवाल है कि हमारे यहाँ नौजवान तबके के अंदर बिलखुसूस न सिर्फ मजहबी मामलात में बल्कि सियासी मामलात के अंदर भी इंतहा पसंदाना रवैये और रुझानात जो हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। इनके क्या असबाब हैं और इनका तदारक कैसे किया जा सकता है, कुरान और सुन्नत की रोशनी में रहनुमाई करें। ये बात दुरुस्त है कि हमारे मुआशरे में बिलखुसूस नौजवान तबके के अंदर जहाँ मजहबी इंतहा पसंदी है वहाँ पर सियासी और मुआशरती लिहाज से भी इंतहा पसंदाना रुझानात जो हैं वो दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहे हैं। जबकि इस्लाम एक इत्तेदाल का मजहब है और अल्लाह तबारक व तआला ने तो इस उम्मत को जो खिताब और टाइटल दिया है कुंतुम खैरा उम्मतिन, कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, उखरिजत लिन्नास, लोगों के लिए निकाले गए हो, नेकी का हुक्म देते हो और बुराई से मना करते हो। अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत के बारे में दूसरी जगह फरमाया कि वकज़ालिक जअलनाकुम उम्मतन वसता, हमने आपको एक उम्मत वसत बनाया है, एतदाल पर कायम रहने वाली उम्मत। तो इस्लाम की जो तालीमात हैं वो अफराद व तफरीद से, इंतहा पसंदी से, गुलूव से पाक हैं और साबका जो मज़ाहिब हैं उनकी तबाही और बर्बादी की बड़ी वजह भी कुरान ने यह जिक्र की है कि उन्होंने अपने दीनी मामलात के अंदर जब अफराद व तफरीद की गुलूव किया। मसलन ईसाइयों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को, जो उनके नबी थे, पैगम्बर थे, उनको खुदा बना लिया और यहूदियों ने अंबिया के मकाम को इस कदर गिरा दिया कि आम इंसानों से भी उनका मकाम गिरा दिया, वो दूसरी इंतहा पर पहुंच गए। तो इन दोनों ही ग्रोहों के अंदर मजहबी लिहाज से इंतहा पसंदी थी। तो आज भी हमारे मुआशरे के अंदर बाज़-औक़ात छोटी छोटी बातों पर एक दूसरे के साथ लड़ाई झगड़े और उनको कुफर और इस्लाम का मसला बना लिया जाता है और ये समझा जाता है कि ये छोटी सी बात अगर किसी आदमी ने ऊंची आवाज से आमीन कह दी, रफ़ा यदैन कर दिया, किसी ने नहीं किया, किसी ने आहिस्ता कह दिया, तो इस पर लड़ाई झगड़े मुनाजरे शुरू हो जाते हैं और बल्कि बाज़ औक़ात इस तरह के लोगों को मस्जिदों से निकाल दिया जाता है। तो ये इंतहाई जहालत की बात है। हमारे दीन के अंदर तो बहुत ज़्यादा वसअत है। एक ही इमाम के पीछे हमारे सहाबा इकराम, ताबीन, तबा ताबीन और असलाफ का तर्ज अमल ये था कि एक इमाम के पीछे नमाज पढ़ते थे। वो अगर रफ़ा यदैन कर रहा है तो उसके पीछे बगैर रफ़ा यदैन करने वाले भी खड़े होते थे, अगर नहीं करता था तो उसके पीछे रफ़ा यदैन करने वाले भी होते थे। कुछ लोग ऊंची आवाज से आमीन कहते, कुछ लोग आहिस्ता कहते और ये तनव्वुह है, एक से जायद इबादत के तरीके हैं। लेकिन कुछ ऐसे लोगों ने जो कि अपनी कम इल्मी की वजह से या फ़िरक़ा वाराना ज़हनियत की वजह से लोगों को तकसीम कर दिया है और इसके इंतहाई मुज़िर असरात हमारे माशरे के अंदर निकलते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने तो कुरान मुक़द्दस के अंदर फरमाया, ला तग़लू फ़ी दीनिकुम, दीन के अंदर गुलूव न करो। और ईसाइयों के इस गुलूव को कि उन्होंने तर्क दुनिया करके रहबानियत इख्तियार की, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि रहबानियतन इब्तदाऊहा मा कतबनाहा अलैहिम, इन्होंने खुद इजाद की थी, हमने इन पर ये लाजम नहीं की थी। तो तर्क दुनिया के एक आदमी ये समझता है कि मैं अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब इस तरीके से हासिल कर सकता हूँ कि मैं जंगलों का रुख करूँ और तर्क दुनिया करके अल्लाह तबारक व तआला के करीब चला जाऊँ, तो ये भी गुलूव है, इंतहा पसंदी है। जिस तरह बिल्कुल दीन से बेजारी, फराइज तक को भी कोई आदमी अदा नहीं करता और उसको अहमियत नहीं देता, इस कदर दुनिया के अंदर गर्क हो जाता है, ये दूसरी इंतहा है। तो ये इस तरह की इंतहा पसंदी इस्लाम के अंदर नहीं है, बल्कि एक हदीस से इसकी वजाहत हो सकती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसे हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि 3 सहाबा इकराम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात पूछने के लिए उनके पास हाजिर हुए और पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के मामूलात क्या हैं, इबादत में घर में किस तरह के मामूलात होते हैं। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि मैंने
بتا دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی روزہ رکھتے ہیں، کبھی افطار بھی کرتے ہیں، رات کے بعض حصوں کے اندر آرام کرتے ہیں، اپنی بیویوں کے حقوق بھی ادا کرتے ہیں، اور بعض حصے کے اندر اٹھ کر نماز بھی پڑھتے ہیں، تہجد بھی پڑھتے ہیں۔ تو اس پر ان 3 صحابہ کرام نے جو تبصرہ کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو معصوم ہیں، اور اگر وہ اس قدر جو عبادت کرتے ہیں کہ رات کو آرام بھی کر لیتے ہیں، کبھی افطاری بھی کر لیتے ہیں، تو ان کے لیے تو بہت ہے، لیکن ہمارے لیے تو یہ بات بہت کم ہے۔ کأنہم تقالوها، اس عبادت کو اور ان معمولات کو انہوں نے کم سمجھا۔ تو ایک نے کہا میں تو زندگی بھر روزے رکھوں گا، دوسرے نے کہا میں رات بھر عبادت کروں گا، اور تیسرے نے کہا میں زندگی بھر جو ہے وہ عبادت کرتا رہوں گا اور نکاح نہیں کروں گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں یہ بات آئی تو آپ نے ان تینوں کو بلایا اور فرمایا کہ کیا تم نے یہ اور یہ باتیں کہی ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں اللہ کے رسول۔ تو آپ نے فرمایا کہ میں رات کو آرام بھی کرتا ہوں اور رات کو اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی کرتا ہوں، تہجد بھی ادا کرتا ہوں، باقی حقوق بھی ادا کرتا ہوں، اور کبھی افطاری کرتا ہوں اور کبھی روزہ رکھ لیتا ہوں، روزانہ روزہ نہیں رکھتا۔ تو جس نے میرے طریقے سے اعراض کیا اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ تو کس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کی تربیت کی اور دین کے اندر اعتدال قائم رکھا، لیکن دین کے ساتھ اب جو انتہا پسندانہ رجحانات آتے ہیں سیاسی معاملات کے اندر، کہ اگر ایک سیاسی جماعت کے ورکر ہیں تو وہ دوسرے کو برداشت نہیں کرتے، عدم برداشت کا ماحول جو ہے وہ سیاسی ورکرز کے اندر بھی ہے، اور آئے دن اس طرح کی خبریں ملتی ہیں کہ دونوں دوست جو ہیں ان میں سے کوئی ایک دوسرے کو اس لیے اس کے ساتھ جھگڑا کرتا ہے یا مار دیتا ہے کہ اس کے ساتھ کوئی سیاسی معاملات کے اندر تنازع ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اس کے معاشرتی اسباب بھی ہیں کہ بعض اوقات گھر کے اندر ماحول تنازعات اور اس طرح کا ڈپریشن کا ماحول ہوتا ہے، یا جس ماحول کے اندر وہ زندگی گزارتا ہے وہاں پر اس طرح کے نفسیاتی عوامل ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ذہنی دباؤ کا شکار ہوتا ہے، اور کسی ایک طرف افراط و تفرید کا شکار ہو جاتا ہے، انتہا پسندی کا شکار ہو جاتا ہے۔ تو بے شمار اس کے عوامل ہیں، معاشی عوامل بھی ہو سکتے ہیں، معاشرتی بھی ہیں، گھر کا ماحول بھی ہو سکتا ہے، اور سیاسی جو ماحول ہے، مذہبی ماحول ہے، یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ انسان کے اندر انتہا پسندانہ رویے بھی پیدا کرتی ہیں اور رجحانات بھی، لیکن اس کا معاشرے کے اندر بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ اس طرح کے معاشرے کے اندر اخوت اور محبت اور اتحاد یگانگت کی فضا جو ہے وہ پیدا نہیں ہو سکتی، اور ہر وقت آپس میں عدم اطمینان اور بے سکونی کی کیفیت رہتی ہے۔ تو اس لیے اگر ہمیں ان چیزوں سے نجات حاصل کرنی ہے تو ہمیں اپنے دین کا بھی صحیح شعور حاصل کرنا ہوگا، اختلافات کے اندر بھی برداشت کا ماحول پیدا کرنا ہوگا، ورنہ ہمارے لیے یہ زمین جہنم بن جائے گی۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن و سنت کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔